वज़ीर आज़म पाकिस्तान से लेकर आर्मी चीफ से लेकर और चीफ जस्टिस पाकिस्तान आकर कराची के इशूज़ पर बात कर रहे थे। एक वाक़या हुआ अफसोसनाक, लाहौर में, पंजाब में कौम की एक बेटी के साथ जो है वो ज़्यादती हुई। मीडिया उस तरफ डाइवर्ट हो गया। दोबारा जब बारिश होगी, जब दोबारा लोग मरेंगे, जब दोबारा लोग जब तबाही बर्बादी दोबारा होगी, दोबारा कैमरे लगेंगे, दोबारा फिर ड्रामे शुरू हो जाएंगे। यहाँ पर कोई आएगा जाएगा, बयानात देगा, चीज़ें होंगी। वही सब जो है वो वही उसी तरह की कहानियाँ रहे 50 सालों से, 60 सालों से ऐसे ही यही होता चला आ रहा है और ऐसे ही होता चला आएगा। मुझे लगता है पाकिस्तान हर दिन के गुजरने के साथ एक ऐसे पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे जाती चली जा रही है कहानियाँ, जहाँ से एक टाइम आ जाएगा कि जहाँ से वापसी मुश्किल हो जाएगी। मैं अरबाब इख्तियार को, पावरफुल जो लोग हैं उनको कहता हूँ कि खुदारा ये जो अनफिनिश्ड बिजनेस है ख़ास तौर पर सिंध का, उसको उस पर तवज्जो दीजिए और इसको कॉन्क्रीट तौर पर इसको हल करें। यहाँ पर APC से अगर आप बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसको होस्ट किया है, उसके मेज़बान रहे हैं। वो हुकूमत पर तनकीद कर रहे हैं, वफाकी हुकूमत पर, लेकिन सूबाई हुकूमत तो उनकी है 12 सालों से। उनकी अगर अपनी जमहूरी कारकर्दगी अगर देख ली जाए यहाँ पर, तो उनको ये हक़ नहीं पहुँचता किसी के ऊपर वो उंगली उठाएं, इसलिए कि उनके खुद अपने कारनामे माशाल्लाह से जो हैं, कश्मीर से लेकर कराची तक वो चीख कर बोल रहे हैं तबाही बर्बादी है। फिर MQM को मौका मिल गया है इस तमाम चीज़ों के ऊपर कि वो अपनी बजाय इसके कि वो ये बताएं कि 4 सालों में उनके मेयर्स ने क्या किया कराची हैदराबाद के। अब वो कहते हैं कि भाई काम तो उस वक्त होगा शहर का जब हम नया सूबा बनाएंगे। कैसे बनाएंगे भाई? आईनी तौर पर तो आपके पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं है। नारे लगा रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं और लाशें गिराने की बात कर रहे हैं और दोबारा से वही सिंधी मुहाजिर फसादात की तरफ जो है वो लेकर जाने की बात करें। वजह क्या है? वजह यह है कि लोग इस नारे के पीछे छुप जाएं। एक कहता हम सूबा हम बनाएंगे, दूसरा कहता हम धरती माँ को तोड़ने नहीं देंगे। दोनों के पास इख्तिदार रहा है, एक के पास आज भी है, दूसरे के पास भी आज है। एक के पास 4 साल की बल्दियाती हुकूमत रही है, वो इस नारे के पीछे छुपना चाहते हैं। दूसरे के पास 12 सालों से जो है वो 12 सालों से सिंध की हुकूमत है, वो इस नारे के पीछे छुपना चाहते हैं। हमने फार्मूला पेश किया है, हमने 6 नुकात पेश किए कि पाकिस्तान और बिलखुसूस सिंध के मसाइल का हल 18वीं तरमीम के बाद मिलने वाले इख्तियारात और वसाइल को जो वज़ीर आला को मिले हैं सूबाई खुद मुख्तारी के नाम पर, वो डिस्ट्रिक्ट को, टाउन्स को, यूनियन काउंसिल्स को मिलने चाहिए। NFC अवार्ड के बाद PFC अवार्ड का इजरा होना चाहिए, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन मिलना चाहिए। और कराची और हैदराबाद की अगर आप गिनती सही गिनेंगे तो 50 से 60% लोग इस 2 शहरों में रह रहे हैं सिंध के। इस 2 शहरों को आप इसके आबादी के सही आबादी के तनासुब से आप इनको सीटें एलोकेट करें तो सिंध में जो हुकूमत बनेगी वो कराची, जो भी कराची हैदराबाद जीतेगा वो फिर सिंध में गवर्नमेंट फॉर्म करेगा। ये फार्मूला है, इस फार्मूले के तहत ही मुल्क आगे चल सकता है, कराची का मसला हल हो सकता है। 1100 अरब रुपए की कहानी कागजों पे आए, पढ़ के चले गए वज़ीर आज़म साहब, उसके बाद कोई मीटिंग नहीं है, कोई फॉलो अप नहीं है। हमने पहले इसका कह दिया था कि भाई ये पैकेज जो है वो हमें नहीं चाहिए, पैकेज तो ऐसे ही बातों का सिर्फ जो है वो टूर्नामेंट है। यहाँ तो हमें तो इख्तियारात चाहिए, हमें तो हुकूक चाहिए। कराची को पैकेज देना ऐसी है जैसे आप किसी शख्स की महीने भर की तनख्वाह छीन लो और उसके बाद किसी खैराती इदारे से उसको बिरयानी की 2 थैली ला कर दो कि ये लो अपना पेट भरो, तस्वीर भी खिंचवाओ फिर उसके साथ साथ। तो कराची को पैकेज देना ऐसे ही है कि हमारे पैसों से मुल्क चल रहा है और हमें ही आके कोई जो है पैकेज दे रहा होता है, वो भी कागजों पे, उसका भी कोई अमली जो है वो सिस्टम यहाँ पर नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त कोई किसी को हुक्मरान वक्त को कुछ परवाह नहीं है कि, और इवन कि सियासी पार्टियों को, सब अपने अपने चक्करों में लगे हुए।
کسی سب کو اقتدار چاہیے، کچھ لوگوں کے پاس اقتدار ہے ان کو اور بڑا اقتدار چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کا برا حال ہے، اور اگر یہی حال رہا تو میں آگے دیکھ رہا ہوں کہ پھر حالات لوگ اپنے ہاتھوں میں لیں گے. لوگ اپنے ہاتھوں میں مسائل جب اسی طرح سے چلیں گے، اپنے ہاتھوں میں وہ معاملات لیں گے، اور اسی طرح سے پھر باہر کی قوتیں، ہماری مخالف قوتیں اس کے اندر جمپ کریں گی، ان ہوں گی، اور پھر ایک نہ رکنے والا سلسلہ جو ہے وہ کسی بھی نام پر چلتا رہے گا. ہمارے یہاں فالٹ لائنز ہیں، ہمارے یہاں ایتھنک فالٹ لائن ہے، ہمارے یہاں سیکٹیرین فالٹ لائن ہے، اور ہمارے یہاں سیاسی فالٹ لائن ہے. ان فالٹ لائنز کے اندر کراچی سے لے کر کشمور تک، اور کشمور سے کشمیر تک باہر کے ممالک کی ایجنسیاں انفلٹریٹ کرتی رہی ہیں. یہ فالٹ لائن آج بھی موجود ہیں، اور اگر ان حالات کو، جو محرومیاں ہیں، جو مایوسیاں بڑھ رہی ہیں، اگر ان حالات کو جو ہے نہیں ٹھیک کیا گیا، نہیں دیکھا گیا، تو معاملات جو ہے خراب ہو سکتے ہیں. میں حیدرآباد سے کل آیا ہوں، بلکہ صبح پہنچا ہوں. 20 دن اس گرمی میں 20 دنوں تک کی لائٹ نہیں ہے وہاں پہ. کچھ علاقوں میں آتے ہیں، ٹرانسفارمر کھول کے لے جاتے ہیں، پھر اس کے بعد محلے والے چندہ کر کے پیسے دیتے ہیں تو ٹرانسفارمر آ کر لگاتے ہیں. 20 دنوں تک لائٹ نہیں ہے حیدرآباد میں. سندھ کا دوسرا بڑا شہر ہے، تو ہر طرف تباہی بربادی ہے. مصطفیٰ بھائی، جس طرح گیس کی آپ نے بات کی، اب تو موسم سرما سے پہلے ہی گیس کی شارٹیج ہو گئی ہے، تو سردیوں میں کیا حال ہوگا؟ اور دوسرا، آپ نے 1100 ارب کی بات کی، آپ نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ صرف لولی پاپ دیتے ہیں، اور اس بار بھی یہی دیکھنے کو نظر آ رہا ہے. کراچی میں جس طرح سیوریج کا جو نظام تھا وہ کافی خراب ہوتا جا رہا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سیوریج کا نظام FWO، NDMA اور سندھ گورنمنٹ اور لوکل گورنمنٹ سے حل نہیں ہونے والا؟ نہیں، کچھ کوئی حل کر بھی نہیں رہا بھائی، اور یہ سب کچھ تباہی بربادی ہے. آپ گیس کی بات کریں، جس دن سے بارش ہوئی آج تک میرے گھر پہ گیس نہیں ہے، اور لاکھوں لوگوں کے گھروں پہ جو ہے پرابلم ہے. اور ابھی جو ہے واقعہ ہوا ہے کہ بھائی وہ الٹی لائن ڈال کر چلے گئے، اور جو ہے بلاسٹ ہو گیا، 2 لوگ جو ہے وہ. تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ جو ملک چلانے والے ہیں ان کو اس چیز کی فکر نہیں، ان کو اپنی کرسی بچانے کی فکر ہے. اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کو اس بات کی فکر نہیں کہ عوام کا، کہ ان کو اپنی کرسی لینے کی فکر ہے. اس لیے یہ سارا ہو رہا ہے. تو جب تک یہ ہوتا رہے گا، ملک تباہی بربادی کے دانے پہ پہنچتا رہے گا. اچھا، MQM ریلی کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ یہ تو وفاق کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، پھر کیوں ریلی نکال رہے ہیں؟ پھر ان کا کیا؟ یار یہ تو MQM والوں سے پوچھو کہ وہ کیوں نکال رہے ہیں ریلی. اور وہ اس نعرے کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں، وہ اپنی کرپشن کو چھپانا چاہتے ہیں. ان کی بدترین کارکردگی رہی ہے، لیکن لوگوں کو سمجھ میں آیا کہ لوگوں نے تو ناکام کر دی ان کی ریلی. سر یہی میں سوال کرنا چاہتا ہوں، کتنی بڑی طاقت نظر آئی آپ؟ جو ہے وہ مجھ سے، میں تو جو ہے کہوں گا تو پھر وہ پولیٹیکل بات ہو جائے گی. پیپل آر دا بیسٹ ججز. کراچی 2.5 کروڑ کی آبادی ہے، اور سب کو پتہ چل گیا کہ جو ہے وہ جی، وزیر اعظم کا خطاب جو ہے وہ یہاں پر جو لوکل ہمارے ایشوز ہیں، ہمارے جو مسائل ہیں، وزیر اعظم ہوں، پاکستان کے جو لیڈر ہوتے ہیں، وہ اپنے ملک کے سوشل ویلفیئر سے ہی پہچانے جانے جاتے ہیں. جہاں پر جو ہے وہ کراچی جیسا شہر جو ہے وہ آج تک لوگوں کے گھروں پہ اور لوگوں کے دکانوں میں پانی کھڑا ہوا ہے، لوگوں کو بجلی اور تمام چیزیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے وہ کسی بات کی کوئی اہمیت اور کوئی اس کی سیریسنس ہو سکتی ہے. خطاب ہے بس. خطاب تو سب لوگ بہت اچھا کر لیتے ہیں. تھینک یو، شکریہ.